हरकत बैठी कांप रही थी कि अचानक कमरे का डोर नॉक हुआ और साथ ही मेरी मम्मा की आवाज़ आई, रम बेटा दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ। पहले तो मेरे जहन में आया कि रात के इस वक्त मम्मा क्यों मेरे कमरे में आएगी। आमतौर पर कभी ऐसा नहीं हुआ था, लेकिन खौफ इस कदर गलबा था कि मैं जल्दी से उठकर दरवाजे की तरफ लपकी। जैसे ही मैंने लॉक खोलने के लिए हाथ आगे बढ़ाया, दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया और काले कपड़ों में मलबूस एक खूबसूरत बड़ी बड़ी चमकदार आँखों वाली औरत मेरे कमरे में दाखिल हुई। मैंने थूक निगलते हुए कांपती आवाज़ में उसे पूछा, आप कौन? वो कुछ ना बोली और अंदर आकर बेड पर नीम तराज हो गई। मैं उसे नजरअंदाज करके दरवाजे से बाहर जाने के लिए तेजी से मुड़ी तो दरवाज़ा जोरदार आवाज़ से बंद हो गया और मेरे खोलने पर भी ना खुला। मारे खौफ के मैं लड़खड़ाते कदमों से 3-4 इंच ही चल सकी और फर्श पर गिर गई। मेरे वजूद का एक एक हिस्सा अकड़ चुका था और कभी इस कदर ढीला हो जाता कि जैसे मुझ में हड्डियों की जगह सिर्फ गोश्त ही गोश्त हो। मेरे कमरे में लैंप की रोशनी थी और मुझे हमेशा से हल्की रोशनी पसंद थी। अचानक मेरी लैंप की रोशनी ऑन ऑफ होने लगी और बेड पर लेटी उस औरत के कपड़ों का रंग बदलकर कभी सुर्ख हो जाता, कभी जर्द, कभी नीला और कभी सफ़ेद। वो सारा मंजर देखकर मेरी हिचकी बंद हो गई और मैं अपने हाथों को अपने चेहरे पर जोर जोर से रगड़ने लगी कि काश ये ख्वाब हो। लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र है कि उस औरत ने मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाया और ना ही मुझसे कोई बात की। पिछले 1 घंटे से ये सब कुछ देखने के बाद मैं काफ़ी हद तक इस मंजर की आदी हो चुकी थी और इस खौफ में थोड़ी कमी वाक़ई हो गई थी। इसकी असल वजह ये थी कि इस पुरअसरार मखलूक ने फ़िलहाल मुझे कुछ नहीं कहा था। मैं फर्श पर बैठे अपने चेहरे को अपने घुटनों से लगाए बैठी थी कि अचानक मैंने अपना दायां हाथ कालीन पर रखा। जो ही मैंने हाथ उठाया वो खून से तर हो गया, जबकि कालीन पर कोई खून नज़र नहीं आ रहा था। मैंने अपने हाथ को पीटने हुए नज़रों से देखा और एक नज़र उस औरत की तरफ दौड़ाई जो अब तक बेड पर नीम दराज पड़ी थी और मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा रही थी। मैंने फौरन उससे अपनी नज़र हटाकर दोबारा हाथ को देखा तो मेरे हाथ से खून गायब था। इसी दौरान मुझे एक जोरदार झटका लगा और इसी झटके के साथ वो औरत वहाँ से गायब हो गई और अब मेरे जिस्म में हलने की सकत नहीं थी और नीम बेहोशी की कैफियत मुझ पर तारी थी और मेरे सर में शदीद दर्द था और आंखें भी भारी सी महसूस हो रही थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता घुटनों के बल चलती हुई बेड के पास आई और अपने अधूरी पेंटिंग को देखने लगी जो भी मैंने शुरू ही की थी। क्या देखती हूँ कि उस औरत का चेहरा मेरी पेंटिंग पे छप चुका था, जैसे मैंने उसकी पेंटिंग बनाई हो और उसके साथ बहुत स्टाइलिश फ़ॉन्ट में लिखा था, वेलकम टू आवर बर्ड। मैंने वो पेंटिंग वहीं फेंकी और खड़ी होकर डोर की तरफ जाने चाहा। मेरी पूरी कोशिश थी कि मैं उस कमरे में किसी भी तरह निकल जाऊं और अपनी फैमिली के पास पहुंच जाऊं, लेकिन मैं इस कोशिश में नाकाम हो पा रही थी। मैं खड़ी तो हो गई थी लेकिन मेरे कदम उठ नहीं रहे थे, जैसे कालीन के साथ चिपक गए हो। मैं साथ ही पड़े चेयर का सहारा लेकर अपने कदमों को उठाने के लिए जोर लगाने लगी, जैसे कोई चिपकी हुई चीज़ को उखाड़ा जाता है, लेकिन मुझे कामयाबी नहीं मिली। मैं बेसोध होकर कालीन पर लेट गई और अल्लाह का विर्द करने लगी। मैंने आंखें मूंद ली थी, लेकिन आंखें बंद करने के बाद मुझे वो औरत तस्वर में मुसलसल नजर आ रही थी। मैंने जल्दी से आंखें खोली और बुलंद आवाज़ में अल्लाह पढ़ने लगी कि अचानक सामने वाली दीवार पर एक गोल शक्ल की नीली रोशनी नजर हुई, ऐसे जैसे कोई टॉर्च की रोशनी हो, लेकिन उस रोशनी में 2 लोगों के चलने का साया नजर आया और बहुत हल्की की आवाज़ में केकियों की आवाज़ आई।
میں نے اپنا دایاں ہاتھ اپنی آنکھوں پر رکھ کر اس منظر سے بچنے کی کوشش کی۔ وہی روشنی میرے ہاتھ پر پڑنے لگی۔ میں نے فوراً سے اپنا ہاتھ آنکھوں سے ہٹا دیا تو پھر وہ روشنی دیوار پر نظر آنے لگی اور ساتھ میں کیوں کی دھیمی سی مسلسل آواز بھی۔ اب مجھے اس آواز سے خوف محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ 20 منٹ تک یہ سلسلہ جاری رہا اور میں قالین پر بے ہوش حرکت لیٹی رہی۔ اسی ثنا میں میرے موبائل پر میسج کی ٹیون بجی اور ساتھ میں کال بھی۔ میں نے ٹوٹے جسم کے ساتھ دھیرے دھیرے اٹھنے کی کوشش کی اور بیڈ سے موبائل اٹھایا اور میری بہن کی کال اور میسج تھا جو اکثر مجھے تہجد کی نماز کے لیے جگانے کے لیے کیا کرتی تھی۔ میں نے 5 منٹ لگا کر ایک میسج لکھا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں، جلدی سے میرے کمرے میں آؤ اور چابی سے دروازہ خود کھولنا۔ جیسے ہی میسج سینڈ کرنے لگی وہ میسج خود بخود مٹ گیا۔ خوف سے موبائل میرے ہاتھ سے گر گیا اور میرے سر کا درد مزید بڑھ گیا، ایسے جیسے ابھی دماغ پھٹ کر 1000 ٹکڑے ہو جائیں گے۔ میں نے ایک بار پھر موبائل اٹھایا اور مختصر میسج ٹائپ کیا، کم ان مائی روم۔ پھر یہ میسج سینڈ کرنے سے پہلے ریز ہو گیا۔ پھر میں نے اس کو کال ملائی تو نمبر بند تھا۔ میں بہت بے بس محسوس کر رہی تھی اور اب جسم میں اتنی سکت بھی نہیں تھی کہ اٹھ کر دروازے تک جا سکوں۔ ذہنی خوف میں کافی کمی ہوئی تھی لیکن جسمانی طور پر میرا حال بہت برا تھا، جیسے صدیوں کی تھکاوٹ جسم پر طاری ہو، اور مجھے بھوک بھی اتنی لگی کہ جیسے ہفتے سے میں نے کچھ نہیں کھایا اور ہونٹ پیاس سے خشک تھے، لیکن اب بھی پانی نہیں پینا چاہتی تھی کیونکہ وہ پانی خون بن کے زمین پر گرا تھا، جس کی وجہ سے جگ میں پڑے پانی کو پینے کی مجھ میں ہمت نہیں تھی۔ میں نے ٹائم دیکھا تو 4:17 ہو چکے تھے۔ پھر میں نے 10 منٹ تک درود پاک کا ورد کرتی رہی۔ ٹھیک 10 منٹ بعد میں نے خود کو نارمل محسوس کیا کہ جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ میرے ذہن میں وہ سفید کپڑوں والا وجود آیا جو کھڑکی کے باہر تھا۔ میں جلدی سے اٹھ کے پردہ ہٹایا اور کھڑکی کھولی، جیسے مجھے اس کو دیکھنے کا تجسس ہو کہ وہ کون تھا۔ کھڑکی کھولتے ہی کیا دیکھتی ہوں کہ تقریباً 6 فٹ لمبے 4 ایک جیسے سفید کپڑوں میں ملبوس وجود ایک جگہ گھوم رہے تھے۔ ان کے چہرے مجھے نظر نہیں آ رہے تھے۔ میں پلک جھپ کے ان کو دیکھتی رہی اور میرے اندر 1% بھی ڈر نہیں تھا۔ وہ چاروں مجھ سے بے خبر گھومنے میں مصروف تھے۔ انہوں نے ایک بار بھی میری طرف توجہ نہ دی اور میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ ایک ایک کر کے نیچے بیٹھے اور میری نظروں کے سامنے ہی غائب ہو گئے۔ اتنے میں فجر کی اذان کی آواز مجھے سنائی دی اور میں پرسکون ہو کر اپنے بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی۔ یہ واقعہ میرے ذہن میں گہری نقش چھوڑ چکا تھا۔ میں یہ سوچتی تھی کہ ان سب نے مجھے کوئی نقصان بھی نہیں پہنچایا، نہ ہی ڈرایا۔ ہاں، میں خود ضرور ڈر گئی کیونکہ ایسے واقعہ سے ڈر جانا انسان کی فطرت کا حصہ ہے۔ اگلا 1 ہفتہ میں بخار میں مبتلا رہی۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اگر اچھی لگی ہے تو کمنٹ میں اپنے خیالات کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ شکریہ۔